गुड मॉर्निंग, खुश आमदीद, वेलकम मॉर्निंग स्टार में। मैं खुदा का खादिम और खुदा की बंदी एस्टर आपको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज सुबह हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। मॉर्निंग स्टार में एक बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम है और बहुत अच्छा मौजू है जिस पर हम बात करेंगे, वो है पाम संडे, खजूरों का एतवार। और हम बहुत एंजॉय करते थे हालेलुया, बचपन में। जुलूस निकलते हैं, अभी करते हैं हालेलुया हालेलुया, प्राइज गॉड। तो नाज़रीन, ये बड़ा खूबसूरत मौका होता है जो हमारे मसीही ईमान में बहुत इसकी अहमियत है, बड़ा मकाम है खजूरी इतवार का, क्योंकि ये वो दिन है जब यीशु मसीह का बैतनिया के अंदर शाहाना इस्तकबाल किया गया। और ये ऐसे नहीं हुआ बल्कि ये नबियों की पेशनगोइयों के मुताबिक हुआ है। तो आज जैसा कि हमारे स्टूडियो में आप डेकोरेशन भी देख रहे हैं कि हमने जो खजूर की डालियाँ हैं वो भी छोटे छोटे पीस यहाँ पर इस गुलदस्ते में लगाए हुए हैं ताकि हम आपको एक मैसेज दे सकें आज सुबह मॉर्निंग स्टार में। तो आज हम खुदा के कलाम पर भी गौर करेंगे। आज का जो रेफरेंस है वो नाज़रीन नोट फरमा लें, यूहन्ना की मार्फत इंजीली बयान 12वां बाब और उसकी 12वीं आयत से खुदा की खात्मा पढ़ेंगी। जी एस्टर, आप पढ़ने में रहनुमाई फरमा दें। यूहन्ना की मार्फत इंजीली बयान 12वां बाब और उसकी 12वीं आयत मुबारक। जी, खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियाँ ली और उसके इस्तकबाल को निकल कर पुकारने लगे कि होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है और इस्राएल का बादशाह है। प्रेज़ गॉड। मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत। आइए दुआ करें और खुदा के पाक रूह से रहनुमाई मांगे। हम दुआ करेंगे। खुदा की खात्मा एस्टर दुआ में रहनुमाई फरमाए। प्यार से भरे हुए खुदावन, तो जो जिंदा, पाक और मुकद्दस है, हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करते हैं तेरे कलाम के लिए जो हमारे जहनों को रोशन करता है। थैंक यू लॉर्ड। हमारी रूहानी बातनी आंखों को खोलता है प्रेज़ गॉड, ताकि हम तेरे कलाम को समझ सकें और तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने। हम सबको आज कलाम के वसीला से बरकत बख्शना मसीह के कादर, पाक और मुकद्दस नाम से मांगते हैं। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू एस्टर। नाज़रीन, आज जैसा कि पाम संडे है, खजूरी इतवार है, खजूरों का इतवार है और पूरी दुनिया में इसका जश्न मनाया जाता है। और ये वो दिन है जब यीशु मसीह बतौर बर्रा यरूशलेम में दाखिल हुआ। तो इसकी हिस्ट्री जो है वो मैं आपको बताता चलूँ कि जब हम पुराने अहदनामा में देखते हैं तो कलाम फरमाता है कि जो फसा का बर्रा था उसको पहले महीने की 10वीं तारीख को जो है वो ख़रीदने के बाद उसे वो यरूशलेम में दाखिल करते थे और फिर 4 दिन तक वो उसका एग्ज़ाम होता था, एग्ज़ामन होता था और उसको देखा जाता था, परखा जाता था कि वो बर्रा बेऐब है और उसमें कोई नुक्स तो नहीं है, ख़राबी तो नहीं है, प्रॉब्लम तो नहीं है, उसके जो खुर हैं वो ठीक है, फिज़िकली वो फिट है, ठीक है, हड्डी तो नहीं कोई टूटी हुई, क्योंकि खुदा को हमेशा बेऐब चीज़ें दी जाती थी और इसलिए यीशु के बारे में लिखा है वो खुदा का बेऐब बर्रा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो आज मॉर्निंग स्टार में हम आपके साथ पाम संडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं PMI टेलीविज़न के साथ। तो आज आपको नवीद मुसर्रत है कि यीशु मसीह खुदा का बर्रा है और आज वो दिन है जब यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए थे। और ये ऐसे ही नहीं हो गया, बल्कि जब हम पुराने अहदनामा में से देखते हैं तो देखिए ज़रा एस्टर, खुदा के कलाम में से अंबिया असगर में से आप पढ़ दीजिएगा हवाला। ज़करिया की किताब है जी, उसका 9वां बाब और उसकी 9वीं आयत मुकद्दसा है। जी, ए बिनते सियोन, तू नहायत शादमान हो। जी, ए दुख्तरे यरूशलेम, खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। प्रेज़ गॉड, वंडरफुल। अब देखें कि ये वही इलाका है जहाँ पर खुदा यीशु ने लाजर को भी ज़िंदा किया था और लोग ईद मनाने के लिए यहाँ पर जमा थे। बड़ी भीड़ थी, हर तरफ से लोग यरूशलेम में इकट्ठे हुए थे और हर साल जमा होते थे। हर साल जमा होते थे और ये बड़ा ख़ास दिन होता था उनके लिए। और उसी दिन लोग
यीशु को भी देखने आ रहे और लाजर को भी देखने आ रहे थे, क्योंकि लाजर का चर्चा तो ऑलरेडी हो चुका था ना बिल्कुल कि यीशु मसीह ने लाजर को जिंदा किया है। बिल्कुल बिल्कुल तो वहां पर लोग जमा हो रहे थे, और जब यीशु मसीह का शाना इस्तकबाल किया गया तो लोग जो हैं वो चिल्ला चिल्ला कर कह रहे थे, होशाना होशाना, मुबारक है जो खुदावंद के नाम से नाम आता से, है। होशाना, हमें निजात दे, हमें निजात दे। तो यहाँ पर जो आपने जिक्रिया की मार्फत खुदा का कलाम हमें पहुंचा है, पुराने अहदनामा में उसमें भी लिखा है कि देख तेरा बादशाह आता है। बिल्कुल यीशु के बारे में हम जानते हैं कि वो बादशाह है, और फिर ये भी है कि वो गधे पर सवार हुआ। अब गधे पर सवार होने से क्या मुराद है? वो है कि वो सुलह के लिए आ रहा है, सुलह के लिए। क्योंकि मिडल ईस्ट के अंदर ये दस्तूर था कि जब बादशाह घोड़े पर आता है तो लड़ाई के लिए आता है, और जब बादशाह किसी के साथ सुलह करने आता था तो वो गधे पर सवारी करते थे। तो यीशु मसीह सुलह और सलामती का शहजादा है, दुनिया में अमन और सलामती का पैगाम लेकर आए। हमारी दुनिया खौफ, जंगो जदल का शिकार है, दहशतगर्दी, वबाओं और बीमारियों का शिकार है। तो अजीज़ों, यीशु मसीह सुलह और सलामती लेकर आए हैं ताकि इंसान और खुदा के दरमियान सुलह, यगानगत और मोहब्बत कायम हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल तो अजीज़ों, आज पाम संडे के मौका पर यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए, आमीन। और फिर वो आजमाए गए, आपको पता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि वो उसको पकड़वाया गया और फिर उसे मसलूब किया गया। तो ये बिल्कुल नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक, और जो सारा पैटर्न हमें पुराने अहदनामे में मिलता है वो यहाँ पर हम उसे देखते हैं। बिल्कुल बिल्कुल और उसके बाद जो ईस्टर्न गेट था जहाँ से यीशु मसीह दाखिल हुए, दाखिल हुए। ठीक है, उसके बाद उस गेट को बंद कर दिया गया, और एक ख्याल के मुताबिक वो गेट बंद रहेगा, और यीशु मसीह की दोबारा आमद सानी पर जब वो आएंगे तो फिर खुलेगा। वाह, तो ये एक बड़ी रूहानी आमीन। और इल्हामी सच्चाई है बिल्कुल बिल्कुल जिसको दुनिया को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। अब वो ईस्टर्न गेट आज के दिन तक बंद है। खलीफा नरमान था जिसने उसे बंद कर दिया था। अब उसे भी नहीं पता था कि वो क्या कर रहे हैं, ठीक है। और दाऊद ने ज़बूर में कहा कि रब खुदावंद बादशाह है, ओ जलाल दा बादशाह है, उच्चे करो सर दरवाजे हो, ऊंचे हो सब दरो। दरो। तो दाऊद ने तो कई सदियां पहले ये बात बता दी थी बिल्कुल बिल्कुल कि यीशु मसीह मशरकी दरवाजे से दाखिल होंगे। और मैं आपको बताता चलूँ, ये वही दरवाज़ा है जिसके बारे में लिखा है कि जो आदम है वो अदन के मशरक की तरफ निकल गया, यस, ठीक है। तो फिर जब कायन और हाबिल वाला वाक़या तो वो भी मशरक की तरफ चला गया। बिल्कुल बिल्कुल। और फिर जब हम देखते ये सारी चीज़ें मशरक की, यानी यीशु मसीह ने जहाँ पर इंसान आदम नाकाम हुआ है उसी एरिया में जाके उसको बहाल करने के लिए इंतज़ाम किया है। तो यीशु मसीह ईस्टर्न यानी मशरकी दरवाजे से दाखिल हुए, और लोगों ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया है। बिल्कुल। और लोगों ने कपड़े बिछाए हैं गधे के आगे, हाँ जी, चादरें भी बिछाई, चादरें बिछाई हैं लोगों ने, घरों से कपड़े निकाल कर। आमतौर पर एस्टर गधे को जो है उसको बेकदरी की निगाह से लोग देखते हैं, लेकिन जब यीशु उस पर सवार हुए हैं तो आप देखें कि लोगों ने कितना वेलकम किया। तो इससे मुराद है कि यीशु जिसकी जिंदगी में आ जाए उसकी वैल्यू हो जाती है, आमीन। ठीक है जी। बिल्कुल। तो लोगों ने दर हकीकत गधे को नहीं वेलकम किया, क्योंकि यीशु मसीह गधे पर सवार हैं, इसलिए लोग मोहब्बत और प्यार बादशाह सवार है, बादशाह सवार है और सुलह और सलामती के लिए सुलह सलाम आ रहा है। उसके बाद एस्टर हम देखते हैं कि वहां पर लोगों की एक बड़ी भीड़ है और लोग यीशु का वेलकम कर रहे हैं, और खजूर की डालियां जो हैं वो उनके हाथों में थी, बिल्कुल, और वो लहरा रहे हैं और वो वेलकम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि होशाना होशाना, होशाना के नारे लगा रहे हैं और वेलकम कर रहे हैं। और आपको पता है कि जो वहाँ पर मजहबी लीडरशिप थी, की आदत थी, उन्होंने कहा कि अपने शागिर्दों को, लोगों को मना कर। तो खुदा ने कहा कि अगर ये खामोश हो गए तो पत्थर चला उठेंगे। अच्छा, मैं समझता था कि पत्थर जो आम पड़े होते हैं। अभी पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक इंकशाफ हुआ, मुमकिन है ये ख्याल दुरुस्त हो या कुछ लोग इत्तफाक ना भी करें इससे, एनीवे, लेकिन बात बड़ी ज़बरदस्त है जो मैंने देखी। एक शख्स ने उसी जगह पर खड़े होकर वो एक वीडियो बनाई जहां पर ये वेलकम किया, और यीशु मसीह ने ये स्टेटमेंट वहां पर कही कि अगर ये खामोश हो गए तो पत्थर चला उठेंगे। तो उसके करीब करीब कब्रें थी सारी, और
जो कब्रें आपको पता वहां पर वो पत्थरों में होती हैं सारी, बिल्कुल स्टोन लगे होते हैं, बड़े बड़े पत्थर होते हैं, क्योंकि वो सभी वो सारा पहाड़ी इलाका है क्योंकि जॉर्डन मैंने देखा है ना, बिल्कुल। तो आप वहाँ जॉर्डन पे गए तो उसके साथ ही का बिल्कुल, एरिया है हाँ वो जी, सारा, मट्टी और पत्थर मिक्स बिल्कुल है मिक्स वो, होता है। हाँ बिल्कुल। तो वहां पर वो खड़े होकर वीडियो बना के उसने अपलोड किया और उसमें उसने बताया कि यीशु मसीह ने इन कब्रों की बाबत कहा था कि जो इन कब्रों में सो रहे हैं ये उठ खड़े होंगे, ये चला उठेंगे, ये चिल्ला उठेंगे। बिल्कुल तो यीशु की गवाही जो है वो मुर्दे भी उठकर देते हैं आमीन, कि वो जिंदगी का मालिक है। आमीन, तो इसलिए आज इस मौके पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह का शहाना इस्तकबाल हुआ, लोगों ने होशना के नारे लगाए। और मैं चाहता हूँ एस्टर की ज़बूर की आयत भी जो है जी वो भी नाज़रीन के लिए आप पढ़ दें। जी खुदा के कलाम में से ज़बूर 118 है जी और उसकी 26वीं आयत है। जी। जी आइए नाज़रीन खुदा के कलाम पर गौर करें। ज़बूर 118 और उसकी 25वीं भी अगर पढ़ दें तो बहुत अच्छा है। जी। आह ए खुदावन बचा ले, बचा ले। आह ए खुदावन खुशहाली बख्श, जी मुबारक है वो जो खुदावंत के नाम से आता है। हमने तुमको खुदावंत के घर से दुआ दी है, वाह, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से क्यों आता है, क्यों आया है वो दुनिया में, निजात देने के लिए निजात आया है। देने के लिए। ऐ खुदा हमें बचा। ज़बूर में दाऊद नबी पेशन गोई के तौर पर, नबूवत के तौर पर फरमाते हैं कि ऐ खुदावंद हमें बचा, और वो बचाने के लिए आया। और जब वो बचाने के लिए आया तो लिखा है खुदा के कलाम में कि लोगों ने कपड़े बिछाए, चादरें बिछाई, वेलकम किया खजूर की डालियों के साथ। और हम आगे चलकर खजूर की डालियों का भी जो वहाँ पर मफहूम है या मतलब है, और क्यों वहाँ पर खजूर की डालियाँ जो उन्होंने वहाँ पर उठाई और इसके पीछे क्या बात थी, इसको भी हम सीखेंगे, जानेंगे, क्योंकि अभी मॉर्निंग स्टार में ब्रेक का वक्त हो रहा है। और आज हमारा जो खुसूसी प्रोग्राम है वो है पाम संडे के ताल्लुक से। और आज सुबह हम शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने एक और मौका दिया है। PMI टेलीविज़न पर मॉर्निंग स्टार में हम सब आपके साथ मिलकर जो खजूरी एतवार है, खजूरों का एतवार है, वो मना रहे हैं। पाम संडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, पूरी दुनिया में जश्न मनाया जा रहा है। होशाना, होशाना जो खुदा उनके नाम से आता है, मुबारक है वो, क्योंकि वो निजात देने आया है, वो छुड़ाने आया है, बचाने आया है। मैं और एस्टर आपकी रहनुमाई करते रहेंगे मॉर्निंग स्टार में पाम संडे के हवाले से। तो कहीं मत जाइएगा, अगर जाते हैं तो जल्दी वापस आ जाएं, बल्कि दूसरों को भी कहें कि वो आएँ और आज हमारे साथ मिलकर मॉर्निंग स्टार में सुबह के सितारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़ जाएं और खुदा के कलाम और उसकी शहादतों पर गौर करें और सीख सकें और जान सकें कि आज के दिन की कितनी अहमियत है। गॉड ब्लेस यू, स्टे विद अस। मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी नाजरीन, हम आपको वेलकम करते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। और इस वक्त हम मॉर्निंग स्टार में जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं वो है पाम संडे, खजूरों का एतवार। एस्ट्रा, आपने तो ग्रीन कलर का दुपट्टा भी लिया हुआ है, मैंने ये और बल्कि आपके सूट में जो है वो ग्रीन कलर भी मौजूद है, और जो खजूरों की वो खजूर डालियों की से मैंने ये स्पेशल इस दिन के लिए पहना है। बहुत अच्छे से। तो फिर थोड़ा सा मुझे भी अगर आइडिया होता तो मैं भी ये ब्लैक और ब्राउन की जगह ग्रीन पहनता आपके साथ। तो नाजरीन, खजूर की डाली चुके। और अच्छा, खजूर के दरख्त की अहमियत का भी जिक्र है बिल्कुल ज़बूर में। बिल्कुल। और लिखा है कि जो सादक है वो खुरमे के दरख्त के माने दे, यानी खजूर के बिल्कुल दरख्त की माने दे। तो खजूर का जो दरख्त है उसकी बहुत खूबियाँ हैं। खजूर सेहत के लिहाज से बहुत अच्छी चीज़ है। बिल्कुल। और अगर इसके दरख्त को देखें तो वो सहराओं में होता है, पानी भी नहीं है, बगैर पानी के, और फल वक्त पर देता है। बिल्कुल। तो ईमानदारों को उससे मुशाबत दी गई है, तशबीह दी गई है। तो ईमानदार जो हैं वो खजूर के दरख्त की मानिंद है। लेकिन आज के दिन के हवाले से खजूर की जो डालियां हैं
اس پر بھی بات ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے. اور کھجور کی ڈالی جیسے میں نے بتایا کہ لوگوں نے اٹھائی ہوئی تھیں اور ہوشنا کے نعرے لگا رہے تھے, خدا ہمیں بچا, خدا ہمیں نجات دے, مبارک ہے جو خدا ہم کے نام سے آتا ہے. تو یہ تو پیشن گوئی پوری ہو رہی تھی, بالکل. اور لوگ جو بول رہے تھے پیشن گوئی کو بول رہے تھے, اقتباس تھا وہ بالکل جو داؤد فرما رہے ہیں. بالکل. ٹھیک ہے جی. تو اسی طرح جب ہم دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں ایسٹر کے ساتھ مل کر مکاشفہ 7واں باب ہے, 7ویں باب کی نامی آیت پڑھ دیجیے گا. جی جی. مکاشفہ کی کتاب اس کا 7واں باب اور اس کی نامی آیت مقدسہ. جی. ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا, جی, سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہے, اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پر بیٹھا ہے اور برہ کی طرف سے. آمین آمین, پریز گاڈ. ایسٹر یہ فیوچر کی بات ہے. بالکل. اور ہم جانتے ہیں کہ مکاشفہ کی کتاب نبوت کی کتاب ہے, یعنی آنے والی باتیں. بالکل. تو بہت سارے لوگ مکاشفہ کی کتاب کو اس لیے بھی نہیں سمجھتے کہ وہ اسے ماضی کی یا حال کی کتاب سمجھتے ہیں. بالکل بالکل. مکاشفہ کی کتاب نبوت کی کتاب نبوت کی کتاب. جیسے ہم شروع میں پڑھتے تو لکھے اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا اور اس کے سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں. بالکل. اس سے مراد یہ ہے کہ یہ کتاب نبوت کی کتاب ہے, یعنی آنے والے وقت کی بابت ہمیں بتاتی ہے, آگاہ کر رہی ہے. تو ناظرین آج ہم چونکہ کھجوروں کا اتوار پالم سنڈے آج ہمارا ٹاپک ہے صبح کے اس پروگرام میں مارننگ سٹار میں. تو ایسٹر نے جو آپ کے لیے ریفرنس پڑھا ہے عزیزو, اس میں لکھا ہے کہ میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ تھی جسے کوئی شمار نہیں کر. سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہیں. یہ غور طلب چیز ہے کہ ایک بڑی بھیڑ ہے مختلف قوموں اور قبیلوں سے. ایک وقت آئے گا کہ خدا اپنے بیٹے کی پہچان اور عرفان دنیا کو دے گا اور لوگ نجات پائیں گے, نور بخشے گا, دلوں کو منور کرے گا, روشن کرے گا, اور لوگ یسوع کو قبول کریں گے. اور جب لوگ یسوع کو قبول کریں گے تو انہیں سفید لباس دیے جائیں گے, راست بازی کے لباس دیے جائیں گے, اور وہ اس بھیڑ میں شامل ہو جائیں گے جو برہ اور خدا کے تخت کے سامنے ہے. اور پھر لکھا ان کے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں. اب ان کے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں کیوں ہیں؟ تو میں نے شروع میں بھی یہ بات کہی تھی کہ کھجور کی ڈالی کے بارے میں بھی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے کہ کھجور کی ڈالی جو ہے یہ کس چیز کی علامت ہے. آپ یاد رکھیں کہ بنی اسرائیل جب نکلے ہیں مصر سے تو کھجور کی ڈالیاں ان کے پاس تھیں. کھجور کی ڈالی جو ہے یہ آزادی کی علامت ہے. طویل سفر ختم ہو گیا ہے. ان کے ہاتھوں میں کھجور کی ڈالیاں تھیں. اور جب ہم پرانے عہد نامہ میں مختلف کتابوں کو دیکھتے ہیں, قضات کی کتاب دیکھتے ہیں اور دیگر جگہوں پر خدا کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں تو یہ اسیری سے, غلامی سے رہائی کی علامت تھی کہ یہ رہا ہو چکے ہیں, یہ آزاد ہو چکے ہیں. ان کے باپ دادا نے طویل لمبا سفر کیا تھا, بیابانی انہوں نے ولڈرنس کا شکار رہے, اب ان کی مسافت ختم ہو گئی ہے, اب یہ اپنی منزل پر پہنچ گئے. خدا نے ان کے دکھ پر نظر کی اور ان کے دکھوں کو ختم کر دیا, اوور ہو گئے. تو میرے عزیز کھجور کی جو ڈالی ہے یہ بتاتی ہے کہ طویل سفر, غلامی کا سفر, غم کا سفر, دکھ کا سفر ختم ہو گیا. تو جیسا کہ ایسٹر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کھجور کی جو ڈالیاں ہیں یہ طویل سفر جو ختم ہو چکا ہے اس کی علامت ہے. تو یہاں پر گدھے کے بچے پر خدا ہم سوار ہو کر آتے ہیں. وہ بھی ہم نے سیکھا کہ بادشاہ جب آتے تھے صلح کے لیے اور سلامتی کے لیے, محبت کا پیغام دینے, تو اس وقت جو ہے وہ گدھے کے بچے پر سوار ہوتے تھے. اب کھجور کی ڈالیوں کے بارے میں ہم نے دیکھا کہ بڑی بھیڑ ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں اور اب آزاد ہیں. ہاں, اور اب آزاد ہیں. تو اسی طرح بنی اسرائیل جب نکلے مصر سے تو کھجور کی ڈالیاں ان کے پاس تھی. ان کے طویل لمبے سفر کے خاتمے کی علامت تھی کہ اب ان کا سفر ختم ہو چکا ہے. اور مکاشفہ میں بھی جو بڑی بھیڑ ہے وہ بھی اسی بات کی علامت ہے کہ ہم فتح پا چکے ہیں اور ہم ابھی آزاد ہو چکے ہیں. تو آج ہم پالم سنڈے کے اس موقع پر ناظرین کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ابلیس کی غلامی میں ہیں, اگر آپ آج بھی شیطان کے ہاتھوں ظلم اٹھا رہے ہیں, دکھ اٹھا رہے ہیں اور تکالیف میں سے گزر رہے ہیں,
تو آج ہم آپ کو خوشخبری دینا چاہتے ہیں کہ یسوع آپ کا نجات دہندہ ہے، یسوع آپ کا ریڈیمر ہے، یسوع آپ کا چھڑانے والا ہے۔ آمین۔ اور کھجور کی ڈالیاں بتاتی ہیں کہ طویل سفر ختم ہو ختم ہو چکا ہمارا دکھ کا سفر ختم ہو گیا ہے۔ اگر آپ یسوع کو لیں گے اپنی زندگی میں، اس بادشاہ کو اپنے دلوں میں لیں گے، تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی میں جو طویل آپ دکھ اٹھا رہے ہیں، مشکلات، پرابلمز، چیلنج، نفرت، لڑائی جھگڑے، طرح طرح کی جو تکالیف میں سے آپ گزر رہے ہیں، تو وہ پھر ختم ہو جائے گا، اور آپ گواہی دیں گے کہ خدا نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے۔ اور یسوع مسیح نے کہا کہ میرا جوا تم لے لو، کیونکہ میرا جوا نرم و ملائم ہے، واہ، اور اپنا جوا مجھے دے دو، بالکل، کیونکہ خدا کو بھی پتا کہ ہمارا جوا جو ہے گناہوں سے بھرا، ہاں دکھوں جی، سے، بالکل، تکلیفوں سے دکھوں بھرا۔ کا جوا ہے نا، ہاں جی، بالکل، مگر خداوند یسوع مسیح نے جب صلیب پر جان دے دی جی، تو اس نے اپنا جوا ہمیں دے دیا، نرم و ملائم، واہ، جس میں کوئی وزن نہیں ہے۔ مسیحی مسافر کی سٹوری بالکل، بڑی خوبصورت ہے، کہ جیسے جیسے مسیح کی طرف بڑھ رہا ہے، بڑھ رہا ہے اس کا اس کا بوجھ جوے بندھن ٹوٹتے جا رہے ہیں۔ ٹوٹتے جا رہے ہیں۔ تو جب ہم خداوند یسوع مسیح کی طرف بڑھتے ہیں تو پھر ہمارے بندھن بھی ٹوٹتے جاتے ہیں۔ واہ، پریز گاڈ، پریز گاڈ، ونڈرفل۔ سو عزیزو، آج پالم سنڈے کے اس خوبصورت اور خوشی کے موقع پر ہم نے یسوع کو ویلکم کرنا ہے، ہاللیلویہ، آمین۔ کیونکہ بے شمار لوگوں وہ ویلکم نہیں کرتے یسوع کو، برائے نام ہیں، فرضی ہیں، رسمی مسیحی ہیں، بالکل بالکل یسوع کو ویلکم نہیں کرتے۔ ہم نے ویلکم کرنا ہے اور اپنے دلوں میں لینا ہے، اسے کہنا خداوند تو ہمارے دلوں کا بادشاہ ہے، بالکل، تو ہمارا خداوند ہے۔ آمین، جی، آمین، تو جب ہم اسے لیں گے، ویلکم کریں گے، تو وہ ہمارے جیون میں آئے گا، کیونکہ جو پیشن گوئی زبور میں کی گئی ہے وہ یہی کہا گیا ہے کہ اے خدا ہمیں نجات دے، نجات دے، ہمیں بچا۔ ہمیں بچا۔ جی، تو ابلیس سے بچانے کے لیے ایک ہی ذات ہے اور وہ یسوع ہے، یسوع ہے، موت سے بچانے کے لیے ایک ہی ذات ہے ایک ہی ذات اور ہے، وہ بالکل، یسوع ہے، بالکل، اور ہمیں اسے مبارک کہنا ہے۔ آمین۔ تو ہم لوگ بھی سنڈے اسکول میں بھی بچے جب یہ سیلیبریٹ کرتے ہیں پام سنڈے کو، بڑے خوش ہوتے ہیں، نعرے لگا رہے کیسے، تھے، تھوڑا سا جوش مجھے بتائیں کہ کیونکہ آپ چونکہ سنڈے اسکول میں منسٹری کر رہی ہیں، تو پھر بچے کیسے پرجوش ہوتے ہیں؟ بڑے پرجوش ہوتے ہیں، انہیں تو یہ ڈالی اٹھانا بہت اچھا لگتا ہے، وزنی اچھا، کئی دفعہ ایک دوسرے کے وہ مارتے بھی ہیں منہ پہ، لیکن انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ زخمی ہو جائیں گے، لیکن محبت میں اتنے وہ۔ بالکل، اور پھر ڈیکوریٹ کی ہوتی ہے اچھا، ویری گڈ، پھولوں کے ساتھ، گلاب کے پھولوں کے ساتھ ڈیکوریٹ کیا تھا، کئیوں نے ان کو بنا ہوتا ہے، بچے لے کے آتے ہیں اور ڈیزائن بنائے ہوئے، ڈیزائن بناتے ہوئے بڑے پرجوش ہوتے ہیں، اور گرین کلر کا اسپیشل سوٹ پہن کے آتے ہیں بچے، پریز گاڈ، تو بڑے ہیپی ہوتے ہیں، اور سب سے زیادہ تو انہیں اس چیز کا جوش ہوتا ہے کہ ہم گلیوں میں جا کے چکر لگائیں، لوگوں کو پیغام دیں، نعرے لگائیں، گیت گائیں، مطلب اس دن کی اہمیت لوگوں کو بتائی جائے۔ ہاں جی بالکل، اور گیت گانا وہ بہت پسند کرتے ہیں، نعرے لگانا بڑے پسند کرتے ہیں، بالکل صحیح، اور وہ تو جب ہم جا رہے ہوتے ہیں اکثر بازار گندے ہوتے ہیں تو ان کو اس چیز کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی کئی کہ دفعہ یہ گندا ہے، ہم بیچ میں سے گزر جائیں گے، کوئی نہیں، حالانکہ میں انہیں بچا کے گزار رہی ہوتی ہوں، بڑے پرجوش مگر وہ ہوتے ہیں، بہت پرجوش ہوتے ہیں۔ بالکل، ہمیں بھی پرجوش ہونا ہے، کیونکہ ہاللیلویہ، ہمارا مسیحا زندہ ہے، ہاللیلویہ، اور ہمیں اب رونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں فقط خوشی اور نعرے لگانے کی ضرورت ہے، آمین، خدا کے پاس آنے کی ضرورت ہے، اس کی محبت کو قبول کریں اور اپنی زندگی میں اسے جگہ دیں۔ ہاللیلویہ، اور ویلکم بہت ضروری ہے۔ آپ کو پتا ہے لوگوں نے ویلکم کیا ہے یسوع کا، بالکل تو ہم بھی یسوع کو ویلکم کریں، اپنے گھروں میں، اپنے دلوں میں، اپنی شخصی زندگی میں، خاندانی زندگی میں یسوع کو ویلکم کریں۔ اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں کو یسوع مسیح کے بارے میں ابھی پتہ نہیں ہے، ہاں، مگر پھر بھی وہ اسے بادشاہ کہہ رہے ہیں۔ وہ ایکچولی انہوں نے نبیوں کی پیشن گوئیاں پڑھی ہوئی تھی، ہاں چونکہ وہ زیادہ تر اہل یہود تھے، بالکل، اور انہوں نے پرانے عہد نامہ میں سے انبیاء کی پیشن گوئیاں پڑھی ہوئی تھی، اور جب وہ ساری چیزیں یسوع پر پوری ہو رہی تھی تو پھر انہوں نے آؤٹ آف کنٹرول ہو کر یہ حالانکہ یہودی انہیں خاموش کروا رہے تھے کہ چپ کر، جو شور نہیں کرو، بالکل بالکل بالکل، لیکن وہ بڑے پرجوش تھے، اور وہ یسوع کی تعظیم میں انہوں نے جو ہے ڈالیاں اٹھائی ہوئی تھی، کپڑے جوش میں بھرے ہوئے تھے، جوش سے کہ انہوں نے کپڑے بھی دیکھے کہ نیچے وہ بچھا دیے ہیں، یہ ان کی محبت جدھر جدھر سے خداوند یسوع مسیح گزر رہے تھے، اور وہاں پہ خداوند یسوع مسیح بھی خوش تھے، بہت پرجوش ہوں گے خداوند کے لوگ، ان کا ویلکم کر رہے ہیں، لوگ کپڑے بچھا رہے ہیں اور محبت کا اظہار۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد بھی بڑے خوش تھے، پریز گاڈ، پریز کیونکہ وہ ہم بچپن سے مووی دیکھتے آ رہے ہیں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں، تو بہت خوشی، مجھے تو بہت مزہ آتا ہے۔ تھینک یو۔ اور اسپیشلی میرا بیٹا پوچھ رہا تھا کہ ماما جی وہ جو جس میں ہم کینڈلز جلاتے ہیں وہ کب آئے گی؟ سن رائز میٹنگ، سن رائز میٹنگ کو وہ سیلیبریٹ کرتا ہے۔ تھینک یو، شکریہ ایسٹر۔ ناظرین، چونکہ ابھی ہم پروگرام کے آخر میں ہیں، مارننگ سٹار کا تھوڑا ہی سا وقت باقی ہے ابھی،
تو میں چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے لیے دعا بھی کریں اور ہم آپ کو دعوت بھی دینا چاہتے ہیں کہ آپ پام سنڈے پر ضرور چرچ جائیں اور عبادت اٹینڈ کریں اور عبادت کریں، ورشپ کریں، گیت گائیں، نعرے لگائیں، اپنی محبت کا اظہار کریں اور کھجور کی ڈالیاں لے کر جائیں، تیاری کے ساتھ جائیں۔ یہ بڑا زبردست اور خاص دن ہے اور اسے سیلیبریٹ کریں اور جلوس کا حصہ بنیں اور اپنی فیملی کو لے کر جائیں۔ اور کئی دفعہ میری بہنیں آتی، بچے آتے ہیں، میرے بھائی گھروں میں رہ جاتے ہیں، میں اپنے بھائیوں سے بھی درخواست کرتا ہوں، اپنے پراواں دے اگے بھی میں درخواست کرنا کہ وہ بھی آئیں اور وہ بھی تیاری کے ساتھ آئیں۔ بالکل تو ایسٹر، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ناظرین کو جتنے بھی ہمیں ٹیلی ویژن کو دیکھ رہے ہیں انہیں وش کرنا چاہیے۔ آپ کو میری طرف سے، ایسٹر کی طرف سے، پی ایم آئی ٹیلی ویژن کی طرف سے، ہمارے چرچ کی طرف سے، فینیل اور ہماری پوری ٹیم جو پروگرامز بناتی، تیار کرتی ہے، ان سبوں کی طرف سے ہیپی پام سنڈے۔ ہیپی پام سنڈے۔ اور بلکہ میں میسج بھی دینا چاہتی ہوں جی، کہ آپ شکر گزاری کریں اس بات کے لیے کہ ہمارا بادشاہ جو ہے وہ حلیم اور فروتن ہے، اور وہ ہمیں بھی فروتنی کی آمین، تعلیم دیتا ہے کہ ہم فروتنی سے اس کی حضوری میں رہیں، چلیں اس کے ساتھ چلیں اور اس کی محبت کا اظہار کریں۔ آمین۔ آئیے دعا کریں۔ خداوند، پام سنڈے کے اس موقع پر جب تیرا کلام فرماتا ہے کہ ساری نبوتیں یسوع پر پوری ہوئیں اور وہ یروشلم میں داخل ہوئے آمین، اور ان کا شاہانہ استقبال ہوا، آمین، خداوند آج جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں پوری دنیا میں، ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں یس، وہ اس مکاشفے کو سمجھیں۔ یس، یسوع کا شاہانہ استقبال، کھجوروں کی ڈالیاں، آمین، گدھے پر سوار ہو کر آئے، یس، ہوشانہ مبارک جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ خداوند تو لوگوں کو برکت دے، Yes. نجات دے، یسوع کے پاک نام میں، خداوند کے پاک اور جلالی نام میں، آمین، آمین۔ ناظرین، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام کو دیکھا، پسند کیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس پروگرام کو دوسروں تک بھی شیئر کریں گے۔ ہمارا پی ایم آئی ٹیلی ویژن کا یوٹیوب چینل بھی ہے، آپ اسے سبسکرائب کریں اور آپ ہمارے پروگرامز کو دیکھیں، وہاں پر انٹرنیٹ پر اویلیبل ہے، اور اسی طرح فیس بک پر بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ای میل ایڈریس بھی موجود ہے اور نمبرز بھی موجود ہیں۔ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، اپنی دعائیہ درخواست بھیج سکتے ہیں، آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں۔ میں اور میری ٹیم ہم سب آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اور گواہی بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ یس، آپ اپنی گواہی، ٹیسٹمنی ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے سے بھیج سکتے ہیں۔ گاڈ بلیس یو آل، کیپ واچنگ پی ایم آئی ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔